अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी खिदमत में हाजिर आपका अपना एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद सत्तार बाकर। बुर्ज सरतान वालों के लिए मई 2021 की मंथली हॉरोस्कोप प्रेडिक्शन के साथ सबसे पहले बुर्ज सरतान वालों का चार्ट मई 2021 देखते हैं कि कौन सा सितारा किस घर में मौजूद है। आपके बैतुल ताले में मरीख मौजूद है, आपके बैतुल माल में, आपके बैतुल कुर्बा में, बैतुल अर्स में और बैतुल औलाद में कोई सितारा मौजूद नहीं है, और आपके बैतुल मर्स में रास मौजूद है, और आपके बैतुल जवाज में प्लाटो, बैतुल खौफ में मुश्तरी और ज़ुहल, और बैतुल सफ़र में नेपचून, और बैतुल इज्जत में यूरानस, शम्मस, ज़ोरा और अतारत, और बैतुल उम्मीद में कोई सितारा मौजूद नहीं है, और आपके बैतुल अदा में सुम मौजूद है। बुर्ज सरतान वालों के चार्ट मई 2021 में इन सितारों की इन घरों में मौजूदगी से आपका मई 2021 कैसा गुजरेगा, जानते हैं तफसील में। इस माह अक्सर अफराद कैरियर, जातलबी और दोस्तों के साथ मामलात में गैर मामूली तब्दीली देखेंगे। इस माह तलकात में धोखा होगा, बारसुख अफराद को मुतासर करना आपके लिए मुश्किल न होगा, और अगर अहम कामों को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं तो इस वक्त जारहाना रवैया इख्तियार करना बेहतर रहेगा। अतारत जाचे के 12वें घर में 5 मई को दाखिल होगा और 30 मई को इससे रिज्जत हो जाएगी। इस दौर में बुनियादी तौर पर सोशल सरगर्मियों और दोस्ती के मामलात पर दबाव पड़ेगा। ये आपके अंदर तजस्सुस पैदा करेगा। खुफिया अंदाज से दूसरों की कमजोरियां हासिल करके उनके मामलात में दखल अंदाजी करके कल्बी सुकून मिलेगा। इस माह ज़हनी क़ुव्वतें मनफी रुझान लिए हुए होंगी। इस माह फंड को इकट्ठा करने वाले में अखबारात और रसाइल के जरिए मदद हासिल कर रहे हैं तो इस माह मकासद हासिल न कर सकेंगे। किसी मामले में मदद के ख्वाह हैं या किसी खास मशवरे या तावन की ज़रूरत है तो आपको मस्बत जवाब मिलने में वक्त लगेगा। लोग आपके नुक्ता नज़र में वुसअत पैदा करने की तरकीब देंगे। अतारत 2, 13, 19 और 23 मई को मुवाफ़क़ नज़रात के तहत होगा, लिहाजा इन तरीक़ों में सोशल सरगर्मियों, सैर व तफरीह, पार्टी फंक्शन, नशरोशात से मुतल्लक काम अंजाम देना आपके लिए बेहतर रहेगा। कारोबारी अफराद के साथ मीटिंग, गुफ्तगू शनीद या मुलाकातें भी आपको नई सोच अता करेगी। ताहम 5, 21 और 27 मई को अपने प्रोग्राम में लचक रखें क्योंकि इस वक्त अतारत गैर मुवाफ़क़ नज़रात के तहत होगा। इन दिनों करीबी अफराद और दोस्त नाकाबिले भरोसा साबित हो सकते हैं। 4 मई को शम्मस ज़ोल की तरबी होगी। इस दौरान में माली और कारोबारी परेशानियों से वास्ता पड़ सकता है। गैर ज़रूरी अखराजात भी बढ़ सकते हैं और घर के अफराद के अखराजात ज़हनी कोफ्त में मुब्तला भी कर सकते हैं। नई तर्ज रहायश या तब्दीली लाने के लिए जायदाद की तकसीम करने के मामलात जोर पकड़ सकते हैं। इस माह किसी भी मामले में मुलव्वस करके मुलाजमत से निकाल दिए जाने का या फिर तरक्की रोक दी जाने का खदशा मौजूद है। मुलाजमीन भी इस माह प्रोडक्शन बेहतर न दे सकेंगे। अखराजात ज़हनी टेंशन, डिप्रेशन का बायस भी बन सकते हैं। सेहत की तरफ पूरी तवज्जो देनी होगी। पेट और जिगर के अमराज मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। 12 मई को अतारत ज़ुल की तस्दीस होगी। इस दौरान में जातलबी के मामलात ज़्यादा वक्त लेंगे। कारोबार और शराकती मुआहदात मुवाफ़क़ रहेंगे। ज़मीन की ख़रीदारी के ज़रिए से भी फ़ायदा आप उठा सकेंगे। लोग इन दिनों आप पर भरोसा करेंगे। रुपया लगाने और नए ज़राए के हसूल की कोशिश फ़ायदा देगी। इन दिनों अचानक खुशियाँ इंशाल्लाह मिलेंगी। गुम हुआ माल या तरका अचानक मिलने के चांस मौजूद हैं। ज़ोरा जो कि जाचे के 11वें घर में मौजूद होगा और 10 मई को आपके चार्ट के 12वें घर में दाखिल होगा। इस दौरान में दोस्त और करीबी जानने वाले अफराद आपके मामलात में बहुत सरगर्म और अहम किरदार अदा करेंगी। इस मदद आवर रुझान के तहत आपकी उम्मीदें, ख्वाहिशात और अहम मकासद को फ़ायदा पहुँचेगा। इन दिनों आपकी ज़िंदगी में जो वाक़यात रूनमा होंगे वो आप में खुश उम्मीदी पैदा कर देंगे। चुनाचे ज़ोरा इस माह की 2, 7, 13, 18, 23 मई को मुवाफ़क़ नज़रात के तहत होगा, लिहाजा इन दिनों मोहब्बत के मामलात से मुतल्लक इनके ख्वाब पूरे हो सकते हैं। ऐसा मालूम होता है कि कोई शख्स जिससे काफ़ी अरसे से मेल जोल और अच्छे तल्लुकात हैं वो अचानक रिश्ता भेज देगा या किसी जगह मुलाकात होगी। मंदरेजा बाला तारीख़ी मोहब्बत के मामलात
ملنے ملانے، گفت و شنید یا سیر و تفریح کے لیے موافق ثابت ہوں گی۔ شادی شدہ افراد کی گھریلو زندگی مزید خوشگوار ہو جائے گی اور ماحول میں ہم آہنگی پیدا ہوگی، کیونکہ اس ماہ زورہ محبت کے بندروں کو مزید مضبوط کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ 20 مئی کو زورہ زول کی تسلیث ہو رہی ہے۔ اس وقت آپ کے ذہن میں ایسے خیالات جنم لیں گے کہ کس طرح دوسروں سے فائدہ اٹھایا جائے۔ اس وقت آپ کی تخلیقی قوتیں بڑھ جائیں گی، ذہن میں بے شمار خیالات اور سوچیں آئیں گی اور ایسے کام کرنے کی طرف آپ کو لگائیں گی جس میں خوش آمدانہ طریقہ اپنا کر اور سبز باغ دکھا کر دوسروں کو کسی نہ کسی دھوکے میں رکھا جائے۔ ایسی تمام سوچیں مثبت نہ ہوں گی اور آپ کے لیے مشکلات پیدا کریں گی۔ مریخ شروع ماہ سے تالے میں موجود ہوگا، چنانچہ یہ وقت ان افراد کے لیے جا طلب اور مہم جو قسم کے افراد کے لیے ترقی پذیر اور تیز رفتار ثابت ہوگا۔ تالے میں مریخ کی موجودگی کی وجہ سے آپ کے اپنے اندر زیادہ ہمت و قوت، جرأت اور خود اعتمادی محسوس کریں گے اور پوری قوت عمل سے اپنے آپ کو آگے بڑھا کر بہت کچھ حاصل کر سکیں گے۔ فی الحال جو چیز آپ کے نزدیک سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے اس میں تسلی بخش ترقی کر سکیں گے۔ مریخ 5، 11، 16، 21 اور 25 مئی کو موافق نظرات کے تحت ہوگا، لیکن جن دنوں مریخ غیر موافق نظرات کے تحت ہوگا ان دونوں کسی کو اس بات کا موقع نہ دیں کہ آپ کو دہشت زدہ کر سکے یا جھگڑے یا بحث پر آمادہ کر سکے۔ مریخ 1، 8، 23 اور 29 تاریخ کو غیر موافق نظرات کے تحت ہوگا۔ 24 مئی کو قمر برج عقرب میں داخل ہوگا۔ قمر جب برج عقرب میں داخل ہوتا ہے تو اس کو زوال جیسے حالت سے گزرنا پڑتا ہے اور اس کے اثرات اچھے نہیں مانے جاتے۔ حکمہ علم نجوم کے مطابق یہ وقت نیس ہوتا ہے جب سیارہ قمر برج عقرب میں ہوتا ہے۔ اس وقت میں ہمیں ایسے کام نہیں کرنے چاہیے جن کا انجام ہم بخیر چاہتے ہیں، مثلا نئے کاروبار کا آغاز کرنا، کسی نئے مکان یا دکان کی بنیاد رکھنا، نئے کاروبار کا معاہدہ کرنا، فصل کا بیج زمین میں ڈالنا، نیا درخت لگانا، بچے کو اسکول و مدرسے میں داخل کروانا، منگنی و شادی کرنا۔ اور یہ بات بھی میرے تجربے میں آئی ہے کہ جو بچے قمر در عقرب کے وقت میں پیدا ہوتے ہیں ان کا صدقہ اسی وقت دینا ضروری ہوتا ہے، ورنہ بعد میں زیادہ مشکلات پیدا ہو جاتی ہے۔ اور جو افراد قمر در عقرب کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو وہ بلاگ سپورٹ میں جا کر آسانی سے پڑھ سکتے ہیں، لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ 26 مئی کو ایک چاند گرہن ہو رہا ہے اور اس کے بعد 10 جون کو سورج گرہن اور 19 نومبر کو پھر چاند گرہن اور 4 دسمبر کو پھر سورج گرہن۔ اگر آپ ان تمام گرہن کی تفصیلات جاننا چاہتے ہیں اور اس وقت میں صدقہ، خیرات اور عطیات اور پریس کیا کرنی چاہیے، میں نے ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، لہذا آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ برج سرطان والوں کے لیے مئی 2021 کے 7 تاریخیں 11، 16 اور 21 مئی، اور اس ماہ کی نیز تاریخیں 1، 2، 8، 9، 23 اور 29 مئی۔ تو یہ تھی برج سرطان والوں کے لیے مئی 2021 کی ہاروسکوپ پریڈکشن۔ اب مجھے اجازت دیجیے گا، اس ماہ مبارک میں تیسرا عشرہ میں داخل ہونے والے ہیں اور اس تیسرے عشرے میں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور کرونا کا تیسرا اسپیل بھی بہت زیادہ خطرناک ہے، اس دوران احتیاط کیجیے گا، اپنوں کے درمیان فاصلہ رکھیے گا اور اپنوں کے درمیان دوریاں ہرگز پیدا نہ کریں۔ تو مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔